पास्टर एंडरसन और आप देख रहे हैं इट्स योर टाइम, इट्स योर टाइम, इट्स योर टाइम। एक बार फिर हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं कि खुदावन यीशु हमारे साथ यहाँ पे मौजूद है और आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ हम दुआ के साथ करेंगे। आज एक बार फिर हमारे साथ यहाँ पे खुदा के बुजुर्ग खादम पास्टर मंजूर बरकत हैं और हम अपने इस प्रोग्राम का आगाज़ दुआ के साथ करेंगे। आए अपनी आंखों को बंद करें और खुदा के खादम के साथ मिल के दुआ करें। खुदाई जुलजलाल रब्बुल फाज, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, इब्राहिम, इसहाक और यकूब के खुदा, हम सब के खुदा, हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र करते हैं। ये वेरी क्रूशल मोमेंट जो खुदा तूने हमें दिए हैं कि हम तेरे नाम को जलाल दें, क्योंकि तू अजीम है, तू महान है, तू जलाली है, तू कुदूस है। तेरे जैसा कोई खुदा नहीं है, ना ज़मीन के नीचे, ना आसमान के ऊपर। सबसे आला, सबसे बुलंद, सबसे कुदरत वाला हमारा खुदावंद यीशु नासरी, वो सब कुछ तू ही है, जो हमेशा की ज़िंदगी देने वाला, जो सदा साथ रहने वाला, जो हमें हर जगह हर लम्हा हमें संभालने वाला और हर मोमेंट तुम्हारे साथ खड़े होने वाला कि मैं तेरा शाफी खुदावंद, मैं तेरे साथ साथ रहूँगा, मैं तुझे अपलिफ्ट करूँगा, मैं तेरे मांगने से पहले सब कुछ जानता हूँ, तू हमारे लिए सब कुछ करने में कादर खुदा है। आज के इस प्रोग्राम को तेरे जलाली हाथों में देते हैं। इस प्रोग्राम को तू पाया तकमील तक पूरा करना और हाजरीन के लिए और अपने तमाम देखने वालों के लिए हम बरकत मांगते हैं। इनके ज़हन तू बनना, इनके ख्याल तू बनना, इनकी सोचे तू बनना, इन सब को और हम सब को, किसी को भी कोई दुनियावी खोश तक नहीं, हम सब तुझ में मदहोश हो जाए। इनके दिलों को खोल दे, इनके दिलों को खोल दे और तुझे जाने और तुझे पहचाने और तेरी कुर्बत हासिल करें और अपने खुदावंद यीशु नासी को अपनी रूह जान दिल में उतार लें और ये जाने कि सब कुछ करने में कादर खुदा तू ही है और तू सब कुछ देने वाला तू ही खुदा है। इनके ईमान की ताजगी के लिए हम बरकत सलामती मांगते हैं। इस वक्त तुम्हारे साथ हो जा, हमारे सामने हाल हो जा और हमारे साथ हो जा, हमारे बीच में हो जा। ये सब कुछ तेरे मुकद्दस अजीम कुदरत वाले नाम खुदावंद यीशु नासी के नाम के वसीला से हमने मांगा, पाया, तेरा शुक्र करते हैं। आमीन आमीन आमीन। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं पास्टर जी, आपकी खूबसूरत दुआ से हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। जिस तरह आपने अपनी दुआओं में इन सब बातों को रखा और खुदावंद का शुक्र अदा किया, हम शुक्र अदा करते हैं कि खुदावंद आज यहाँ पे मौजूद है और आज का बहुत खूबसूरत टॉपिक जो हमने लिया है वो है हमेशा की ज़िंदगी। खुदा के कलाम में हमें हमेशा की ज़िंदगी के बारे में बहुत सी बातें मिलती हैं और हमेशा की ज़िंदगी जो है खुदावन के कलाम में मुकद्दस यूहन्ना रसूल की अंजील उसका 17 बाब और उसकी 3री आयत में लिखा है कि हमेशा की ज़िंदगी ये है कि हम खुदाए वाहिद बरहक को और यीशु मसीह को जाने। ये हमेशा की ज़िंदगी खुदावन मुझे और आपको देना चाहता है। और आए आज हम अपने बुजुर्ग खादम के साथ मिल के इस बारे में देखेंगे और सुनेंगे कि खुदावन किस तरह हमें हमेशा की ज़िंदगी देना चाहता है। थैंक यू पास्टर एंडरसन, आपने जो टॉपिक लिया है बहुत ही अच्छा, बहुत ही मुकद्दस। हमारा खुदावन ये चाहता है कि हर शख्स की नौबत यहाँ तक आए कि वो हमेशा की ज़िंदगी पाए, क्योंकि वो हर शख्स को बेहद प्यार करता है। हालेलुया। उसने कहा जो मुझे पाता है वो हमेशा की ज़िंदगी पाता है। यस लॉर्ड। और जो ज़िंदगी पाता है वो खुदावंद का मकबूल होगा। हालेलुया। हमने कैसे खुदावंद का मकबूल बनना है, हमने कैसे खुदावंद की नज़दीकी में आना है, हमने कैसे हमेशा की ज़िंदगी पाना है। खुदा के फरदौस में होएंगे तो खुदा को सब कुछ पाएंगे और वो हमें हमेशा की ज़िंदगी देना चाहता है। उसने जब खुदावंद यीशु मसीह इस ज़मीन पर थे, उनके पास एक आदमी आया, उसने कहा अनेक उस्ताद, मैं क्या करूं, कौन सी नेकी करूं कि हमेशा की ज़िंदगी पाऊं। मसीह खुदावंद ने उससे कहा तू मुझे नेक क्यों कहता है, नेक तो एक ही है जो खुदावंद यीशु है। खुदावंद ने उससे कहा अगर तू ज़िंदगी में दाखिल होना चाहता है तो जाके हुक्मों पर अमल कर। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है कि खुदा की इस कलाम मुक़द्दस को, उसके तमाम हुक्मों को मानना, उसके हुक्मों पर चलना,
اس کے حکم پر عمل کرنا، کیونکہ متی 6 باب میں لکھا ہوا ہے کہ شریعت کی یہ کتاب نہ اس میں ایک شوشہ مٹایا جائے گا نہ ایک شوشہ گھٹایا جائے گا۔ نیا عہد نامہ، پرانا عہد نامہ سارے ہمارے لیے بے حد ضروری ہیں۔ یہ خدا کا زندہ کلام ہے، اس کلام پر ہمارا عمل کرنا، ہمارے اپنے اوپر اپلیکیبل کرنا، خدا کے ساتھ رہنا، خدا کی قربت کو پانا، یہ ہم سب کے لیے بے حد ضروری ہے۔ سب سے بے حد ضروری ہے کہ پاکیزگی، نیکوکاری، خدا کی پاک مرضی اور خدا کے ساتھ چلنا، خدا کے ساتھ صبح و شام اٹھتے بیٹھتے اس کو دن دن کہنا، یہ ہمارے لیے بڑا ضروری ہے۔ پریز دی لارڈ۔ مسیح خدا نے اس سے پوچھا کہ کون سے حکم؟ مسیح خدا نے کہا زنا نہ کرنا، جھوٹی گواہی نہ دینا، اپنے پڑوسی سے اپنی مان محبت کرنا، اپنے ماں اور باپ کی عزت کر۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے بچپن سے ان سب پر عمل کیا، مجھ میں کون سی کمی ہے؟ مسیح خدا نے اس سے کہا ہاں تجھ میں ہے، کمی ہے۔ وہ جانتا تھا میں بہت بڑا امیر ہوں، مجھ میں کوئی کمی نہیں، میں ساری باتیں، روزے بھی رکھتا ہوں، سب کچھ کرتا ہوں، لیکن مسیح خدا سب کچھ جانتا ہے۔ اس نے اس سے کہا کہ جا اپنا سارا مال غریبوں کو بانٹ دے اور میرے پیچھے آ جا، آسمان پر تجھے خزانہ ملے گا۔ آمین آمین۔ وہ شخص نے ہمیشہ کی زندگی کو چھوڑ کے موت کو چن لیا کیونکہ وہ بڑا امیر آدمی تھا۔ خدا آج یہ چاہتا ہے کہ ہر کوئی شخص اس کی پناہ میں آئے، ہر کوئی شخص اس کے کلام پر عمل کرے، سب سے اول درجہ اسے دے، اور خدا کو یہ جانے کہ میرا ایک ہی گول ہے کہ میں ہمیشہ کی زندگی پاؤں، ہمیشہ کی زندگی کے بانی کو پالوں۔ پریز دی لارڈ۔ جب ہم نے ہمیشہ کی، اس نے کہا جو مجھ کو پاتا ہے وہ ہمیشہ، یہ ہمارے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم ہمیشہ کی زندگی دینے والے خدا کو پہن لیں، خدا کو اپنا لیں، خدا کو اپنے دل میں بسا لیں، خدا کو اپنی روح میں بسا لیں، خدا کو اپنے ذہن خیال سوچ میں بسا لیں، ہر لمحہ اس کو پکارتے رہیں اور آپ ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو جائیں۔ خدا باپ آپ کو برکت دے، آمین۔ پریز دی لارڈ۔ پاسٹر جی، آپ نے بہت خوبصورتی سے ہمیشہ کی زندگی کے بارے میں بیان کیا، اور آپ نے اس ہمیشہ کی زندگی کے بارے میں سنا کہ ہمیشہ کی زندگی صرف یسوع ناصری کے پاس ہے۔ یسوع ناصری کو پہن لے، یسوع ناصری کو پہن لے اور ہمیشہ کی زندگی کو پا لے، یسوع ناصری کو اپنا لے اور ہمیشہ کی زندگی کو اپنا لے۔ اور آئیں، بہت خوبصورتی سے پاسٹر جی نے بیان کیا، اور آپ ہم دیکھیں کہ فرائیڈے کے میسیج میں کس طرح ڈیٹیل سے لوگوں نے اس ہمیشہ کی زندگی کے پیغام سے برکت پائی، اور خداوند نے اپنی ہمیشہ کی زندگی ان کی زندگیوں میں انڈیل کے ان کی زندگیوں میں معجزات کیے۔ آئیں ہم فرائیڈے کے میسیج کو دیکھیں اور یسوع کے نام کو جلال دیں۔ آج کا خاص کلام جو خدا نے دیا ہے وہ ہے زندگی کا کلام، حیات کا کلام، زندہ رہنے کا کلام۔ جس خدا نے آپ کے اندر زندگی کا دم پھونکا، آپ کی ساری سیدھی راہیں کرتا ہے، آپ کی منٹ منٹ خبر لیتا ہے، آپ کو ہر جگہ سنبھالتا ہے، ماں کے پیٹ سے لے کے سر کے بال سفید ہونے تک، بڈھا ہونے تک وہ بولتا ہے کہ میں تیرے ساتھ ہوں گا، میں تیرے بیچ میں ہوں گا، میں تیری عمر دراز کروں گا۔ وہ خدا جو زندگی کا خالق اور مالک ہے، آج ہم ان سے دیکھیں گے کہ کس طرح وہ ہمیں زندگی دیتا ہے، کس طرح زندگی کی ساری نعمتیں دیتا ہے، کس طرح اگر ہم کسی جگہ بھی ڈاواں ڈول ہیں، پیچھے رہ جاتے ہیں، کوئی نکمی چیز ایسے آپ کو گھیر لیتی ہے، وہ صرف اس وجہ سے کہ ہم خدا کو پورے طور سے، لائق طور سے ہم اس کی پرستش، ہم اس کی سیوا، ہم اسے چمتے نہیں۔ ہمارے سے غلطیاں، ہم سے خطائیں، ہم انسان، لیکن وہ انسان کو بے حد پیار کرتا ہے۔ انسان کے لیے اس نے بہت کچھ کیا، اب سب کے لیے اس نے اتنا کچھ کیا کہ اپنا جیون آپ کے لیے لٹا دیا کہ آپ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ زوردار تالیوں سے خدا کے نام کو جلال دیں۔ تازہ کلام، قوت والا کلام،
मसा वाला कलाम, जलाली कलाम, जिंदगी देने वाला कलाम, अपनी जिंदगी देने वाला कलाम, और फिरदौस में खुदा के साथ लेकर जाने वाला कलाम, कामयाबी और फतेह वाला कलाम, और जिंदगी के साथ और सारी लाजमत पूरी करने वाला कलाम आपकी जिंदगी में आज बोया जाएगा। हालेलुया, क्योंकि वो हमारा खुदा है, वो हमारा कुलतारा खुदा है। कैसे इस जिंदगी को, बेशुमार लोग कहते हैं दुखों से भरी जिंदगी, कोई दुखों से भरी नहीं, सारे दुखों से निजात देने वाला हमारा शाफी खुदावंद है, सारी मर्जों को दूर करने वाला हमारा खुदावंद है। कहते घास की तरह मुरझा जाते ना, जब आप खुदा के साथ है, जब खुदा का पाक बसा है, जब खुदा की कुदरत आपके बीच में, कोई घास की बात नहीं। वो कहता है तू जिंदगी पर, मैं इसलिए आया कि तुम जिंदगी पाओ और कसरत की जिंदगी पाओ। वो मैं इसलिए आया कि ताकि तुम सारे जहान में मेरे नूर बन के छिपको। जब खुदा आपके बीच में सुकूनत करेगा तो आपकी जिंदगी कभी डामाडोल नहीं होगी। वो कहता है राह, हक और जिंदगी मैं हूं, हमेशा की जिंदगी मैं हूं, और क़यामत और जिंदगी मैं, सब कुछ वही है। यीशु नासरी जिसने कहा कुल इख्तियार मेरे पास है, आसमान और जमीन की कुंजियां मेरे पास है, और मैं राह की कुंजियां मेरे पास है, मेरे खोले को कोई बंद नहीं कर सकता, मेरे बंद किए को कोई खोल नहीं सकता। वो खुदा जिसकी आप पूजा करते हैं, वो खुदा जिसने आपके अंदर जिंदगी का दम फूका है, और वो कहता है कि तू आ मेरे पास आ, तू जिंदगी पा और कसरत की जिंदगी पा। हालेलुया। कितने चाहते हैं कि आज कसरत की जिंदगी पाना चाहते हैं? कितने चाहते हैं? हालेलुया। खुदा का कलाम सुने। थैंक यू वेरी मच। कलाम में लिखा हुआ है, इंसाल की किताब उसका 8 बाब उसकी 35 आयत में, क्योंकि जो मुझको पाता है जिंदगी पाता है, वो खुदावंद का मकबूल होगा। जो मुझे पाता है वो जिंदगी पाता है, और वो खुदा का मकबूल होगा। अब सब खुदा के मकबूल बन सकते हैं, अब सब खुदा की नजर में उसके जलीलुल कदर बेटे बन सकते। मैं हमेशा कहता हूं, वो आपको कहता है चूंकि तू मेरी नजर में जलीलुल कदर है, मैंने दिल की गहराइयों से तेरे पर अपनी शफकत चढ़ाई है, अपनी मोहब्बत की है, वो आपको बेखद चाहता है। और खुदा के जब मकबूल होंगे, आदमियों की भी मकबूल होंगे। आदमी भी आपको बड़ी प्यार से देखेंगे, आपको हर जगह आपकी फेवर करेंगे, हर जगह आपके साथ खड़े होंगे, लेकिन बशर्ते कि हम किस तरह खुदावंद खुदा को पाना। मैंने अभी भी दुआ की थी, अपने सारे काम छोड़ के, सब कुछ छोड़ के, तड़के में तेनू ढूंढना यार अब मेरे खुदाया। दाऊद कहता है मैं जाग उठते ही तुझे अपने साथ पाता हूं, मेरी जान को हर वक्त तेरी धुन है, तेरा दाना हाथ मुझे संभालता है मेरे खुदा। मेरा ध्यान तुझे पसंद आए, मेरा दिल तुझे में शादमान रहे। ये दाऊद कहता है कैसे उसने सुबह सुबह अल्ली मारने खुदा की उठ के करता था, रात को खुदा की हमद करता था, सुबह को खुदा की हमद करता था, दोपहर को खुदा की, हर वक्त वो खुदा की हमद करता था। ऐसी जिंदगी आपसे खुदा चाहता है कि खुदा जिसने जिंदगी का दम दिया है, पासा भी पलटते हैं तो आप खुदा का शुक्र करें। थैंक यू जीसस, तूने मुझे जिंदगी दी। थैंक यू खुदावन, तूने मुझे सेहत दी। थैंक यू खुदावन, तूने मुझे संभाला। हर लम्हा हर वक्त उसकी शुक्रगुजारी। क्या कलाम कहता है, रोमियो 2 बाब उसकी 7 आयत में लिखा है, नेकोकारी में साबित कदम रहकर जलाल और इज्जत और बका के तालब होते हैं, उनको हमेशा की जिंदगी मिलती है। नेकोकारी, बदी नहीं, गाली गलौच नहीं, सूटेबाजी नहीं, शराब नोशी नहीं, दुनिया की चीजें नहीं, ये सारी गंदी नापाक चीजों को अपनी जिंदगी में निकाल देना है। लालच निकाल देना है, बदी निकाल देनी है, न खैरत की चीज निकाल देनी है, प्राइड निकाल देनी है। हर किसी हलीम फरोतल यीशु के चेले चेलियां बन जाओ, यीशु के कदम पकड़ लो जिस तरह याकूब ने पकड़े थे। वो चाहता है कि मेरे बेटे मेरे पास आए और मैं तुम्हें जिंदगी दूंगा और कसरत की जिंदगी। आज जब वो आपके बीच में आया, वो कहता है कोई तपाली तेरे डेरे में चला चाहते हो, कोई वबा तेरे नजदीक नहीं आएगी, कोई आफत तेरे नजदीक नहीं आएगी, कोई आफत आपके नजदीक नहीं आएगी। लेकिन जब यीशु का पाक करूं, आपका प्याला ओवरफ्लो भरना चाहिए। साम 23 में कहता है कि मेरा प्याला लबरेज होता है पाकरू की कुदरत से, पाकरू की कुदरत से, पाकरू की ताकत से, पाकरू के जोर से। लबालब यीशु का पाक मसा आपके ऊपर, जब आप सारी ज़माइशों से पास में रहते हैं, जब आप खुदा की रास्तबाजी पूरी करते हैं, जब आप बपतिस्मा ले लेते हैं, खुदा के पाक करूं से नहाते हैं, खुदा बाप आपके अंदर आके सुकूनत करता है, आपको बरकत देता है, आपको जिंदगी देता है, आपके सारे मौन तब्दील करके सीधा अपनी तरफ कर देता है। वो औरत, फरीसी औरत,
کلام میں لکھا ہے یوحنا 4 باب میں، اس عورت نے کس طرح بدکاری میں بدی میں پھنسی ہوئی تھی، خدا یسوع اس کنویں میں اس کے پاس گئے، بیٹھے، وہ پانی بھرنے آئی تھی. اب سب قصہ سارے جانتے ہیں. وہ عورت گناہ کی دلدل میں دسی تھی، 5 شور کر چکی تھی، چھٹا جو تھا وہ بھی اس کا نہیں تھا، اتنی بدکاری میں وہ مبتلا تھی. خدا یسوع نے اسے بڑی پیار سے اسے سمجھایا، اے بیٹی تو مجھے پانی پلا. اس نے بڑی نفرت انگیز کہا، تو یہودی ہو کہ مجھ سامری سے پانی مانگتا ہے. یسوع نے مجھ سے کہا، دیکھ اگر تو خدا کی بخشش کو جانتی، یہ جانتی کہ کون تجھ سے پانی مانگ رہا ہے، اگر مجھ سے مانگتی تو میں زندگی کا پانی تجھے دیتا. وہ پھر دنیاوی بات کرتی ہے، کوئی تیرے پاس نہ بالٹی ہے، نہ بوکا ہے، نہ رسا ہے، کنواں بڑا گہرا ہے، تو کون سا پانی مجھے نکال کے پلا. یسوع نے کہا، میں تجھے وہ پانی پلاؤں گا جو تجھے کبھی پیاس نہ لگے، بلکہ ایک زندگی کا چشمہ. اس کی جیسے یہ لفظ بولے، اس کی زندگی کی پوری کیمسٹری چینج ہوگی، اس کی زندگی کی پوری کڑواہٹ چینج ہوگی، اس کی زندگی سر سے لے کے پاؤں تک بالکل بدل گئی. اور اس کے جلدی سے بولے، تو مجھے وہ پانی پلا دے. اور اس کے اندر واقعی کی چشمہ چالو ہو گیا، اس کی زندگی میں ایمان کی تازگی آ گئی، اس کی زندگی میں یسوع کا وہ مسا آ گیا. وہ کہتے مجھے جلدی سے. یسوع نے کہا، ہاں میں تجھے پانی دیتا ہوں، جا اپنے شوہر کو لے آ. میں بے شوہر ہوں. اس کو نہیں پتا کہ رازوں کو جاننے والا خالق اور مالک جس کے وہ سامنے کھڑی ہے، جس نے اس کے بال بھی گنے ہوئے، وہ سب کچھ جانتا ہے کہ میں نے کیا گناہ کیا، میں نے کیا. اور یسوع نے کہا، ہاں تو نے بالکل ٹھیک کہا، تو بغیر شوہر ہے، تو نے غلطی نہیں کی. پانی تو پہلے چھوڑ آئی ہے، ایک جس کے پاس ہے وہ بھی کسی کا، وہ تیرا شوہر نہیں ہے. لگتا ہے تو نبی و معلوم ہوتا ہے، لگتا ہے تو خدا کا بندہ معلوم. خدا کے بندوں سے کوئی چیز چھپی نہیں ہے میرے بیٹے اور میری بیٹی. وہ سب کچھ آپ کا جانتا ہے، وہ ہر چیز آپ کی جانتا ہے. وہ نہیں چاہتا کہ آپ خطا کریں، وہ نہیں چاہتا کہ آپ غلطی کریں، وہ نہیں چاہتا کہ آپ جھوٹ بولیں، وہ نہیں چاہتا کہ آپ کے پاؤں خطا، وہ نہیں چاہتا کہ آپ بدی کی طرف جائیں، وہ نہیں چاہتا کہ آپ بے ایمانی کی طرف جائیں. وہ چاہتا کہ میرے بیٹے برکت پائے، خوشی پائے، شادی پائے اور زندگی پائے اور کثرت کی زندگی پائے. ہم اپنی زندگی میں سے یہ رانٹیں ختم کر رہی ہیں، اور اپنی زندگی میں یہ ساری کمیاں کمزوری اس سال ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا. جس طرح میرے خدا یسوع نے آپ سب کے لیے اپنے آپ کو صلیب پر لٹکا دیا کہ آپ سب خوشی پائیں، شادی پائیں، برکت پائیں اور تازگی پائیں. اس لیے وہ چاہتا کہ اس عورت کی طرح سب کچھ آپ نکال دو. ہاللیلویا. تیرا رکھا نہ کری انگلاوے، تیرا رب نو نیندر بھی نہ، انہوں نیندر نہیں آدیا، تو آنے نہیں دیکھتا رہنا. میرا منڈا، میری کڑی، میری بیٹی، میرا بیٹا میرے ساتھ رہے، میرے گلے میں لگ جائے، میرے ساتھ چلے، اور میں اسے آسمانوں تک اونچا لے کر جاؤں گا. آسمانوں تک آپ کی ساری بیماریاں دور ہو جائیں گی. آپ کی ساری کس طرح وہ جس کا بیٹا بیمار ہو، بڑا بہتر کر کے بادشاہ کا ملازم دوڑ کے آیا، خدا یسوع تو میرے بیٹے کے ساتھ وہ بڑا سخت بیمار ہے، چل کے اس پر ہاتھ رکھ دے. یسوع نے اس کی طرف دیکھا، یسوع نے کہا، جہاں تیرا بیٹا جیتا ہے ایک لفظ نکلے گا. وہ جانتا تھا کہ اس کے یہ لگڑے چلاتا ہے، وہ جانتا تھا کہ یہ مردے چلاتا ہے، وہ جانتا تھا اندھے نے دیکھا ہے، وہ جانتا تھا کہ خدا باپ اس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. اس نے ہاں میرا بیٹا بچ گیا، وہ زندہ ہے، جیتا رہے گا. یس میرا بیٹا جیتا. جب جا کے دیکھا نوکر باقیہ، تیرا بیٹا بالکل 100% ٹھیک ہو گیا. اس کی تپ اتر گئی. کس وقت؟ 7 گھنٹے کے قریب. اسی وقت یسوع نے اسے کہا تھا، وہ زندگی کا خالق اور مالک آج آپ کو زندگی دینا چاہتا ہے. خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ خداوند نے کثرت سے اس فرائیڈے والے دن اپنے لوگوں کی زندگیوں میں معجزات کیے، کیونکہ یہ چھوٹی بات نہیں کہ ہم زندگی پائیں، کیونکہ خداوند آپ کی زندگی کو زندگی دینے کے لیے آیا ہے. اور آج جس طرح آپ نے اس میسیج کو سنا اور خداوند کے کلام کو سننے کے بعد ان لوگوں نے جب اس بات پر ایمان لے کے آئے تو خداوند نے ان کی زندگیوں میں کیا معجزات کیے. آئے ہم چند گواہیوں کی طرف نظر کریں اور یسوع کے نام کو جلال دیں. اس پیاری بیٹی کا نام ماریا ہے اور ان کی آنٹی کو مسرت کو بریسٹ کینسر تھا اور ساتھ میں ہیپاٹائٹس تھی، اور یہ کہہ رہی ہے کہ وہ کافی کمپلیکیشن میں تھی. اور انہوں نے رات کو مجھے کال کی جب ان کا نیکسٹ ڈے آپریشن تھا ان کی آنٹی کا، تو خداوند نے اس آپریشن کو بالکل کامیاب کیا
اور نیکسٹ ڈے ہی انہیں ڈسچارج کر دیا. زوردار تالیاں بجائیں یسوع کے جلال کے لیے، کیونکہ خداوند یسوع ہی سب زندگیوں کو شفا دینے والا خدا ہے. اس پیارے بیٹے کا نام عرفان ہے، اور یہ جب پاکستان میں گئے اپنی سسٹر کی شادی کے لیے تو انہوں نے کہا ہے کہ جو انہوں نے سوچا تھا، جب انہوں نے خدا کے خادموں کے ساتھ مل کے دعا کی تو خداوند نے ان کی سوچوں سے بڑھ کر اس شادی میں اپنا جلال ظاہر کیا، اور یہ شکر گزاری کے ساتھ یہاں پہ گواہی دینے کے لیے آئے. زوردار تالیاں بجائیں خداوند کے نام کو جلال دینے کے لیے. اس پیارے بیٹے کا نام شاہد ہے، اور اس کے پاپا ہدایت مسیح، ان کے پیٹ میں غدود تھی اور وہ کافی درد میں مبتلا تھے، اور انہوں نے مڈ نائٹ خدا کے خادم کو فون کر کے ان سے دعا کرائی، اور خداوند یسوع نے ملک پاکستان میں ان کے پاپا کو چھو کے کامل طور پر شفا دی. آئے زوردار تالیاں بجائیں. خداوند ہم سب کی دعاؤں کا جواب دینا جانتا ہے، کیونکہ کہتا ہے کہ ہنوز تم کہہ ہی نہ چکو گے، میں تمہاری سن لوں گا، اور وہ خداوند یہاں موجود ہے. اس پیارے بیٹے کا نام اسد ہے، اور یہ اپنے پاپا کے ویزے کے لیے کافی پریشان تھا، اور جب اس نے خدا کے گھر میں آ کے خدا کے خادموں سے دعا کرائی تو خداوند یسوع نے ان کے پاپا کے ویزا کو اپنے جلالی ہاتھوں میں رکھ کے ریلیز کیا، اور یسوع کے نام کو جلال دینے کے لیے یہاں پہ کھڑا ہے کہ خداوند ہماری ہر ضرورت کو پورا کرنے کی قدرت رکھتا ہے. زوردار تالیاں بجائیں یسوع کے نام کو جلال دینے کے لیے. پریز دا لارڈ. خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں ان خوبصورت گواہیوں کے لیے، کیونکہ یہ گواہی جو ہے ہماری زندگی میں یسوع کے جلال کے لیے ہے. کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ جس کے اندر یسوع ہے اس کے اندر گواہی ہے. اور جب ان لوگوں نے اپنی زندگیوں میں یسوع مسیح کو پہن لیا، یسوع مسیح کو لے لیا، تو خداوند نے ان کی زندگیوں میں معجزات کیے، اور ان گواہیوں کو جن کو آپ نے ابھی دیکھا ہے، آج ہمارے ساتھ یہاں پہ خدا کے بزرگ خادم موجود ہیں. اور میرا ایمان ہے کہ جب یہ آپ کے لیے دعا کریں گے، آپ جہاں کہیں بھی اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں کو بند کریں، جہاں کہیں بھی آپ بیمار ہیں اپنی بیماری پہ ہاتھ رکھیں، اور جہاں کہیں بھی ہیں اپنے گھٹنوں کے بل جائیں، اور یسوع کے نام کو جلال دینے کے لیے اپنی مناجات کو اپنی ہاتھوں سے لکھیں اور اس پہ ہاتھ رکھیں. کیونکہ آج ہمارا ایمان ہے کہ جب خداوند کے بزرگ خادم آپ کے لیے دعا کریں گے تو خداوند آپ کو ہمیشہ کی زندگی دے گا، اور وہ آپ کی زندگی میں زندگی لے آئے گا. کیونکہ خداوند ہی زندگی کو زندگی دیتا ہے. کیونکہ ہم صرف ایک محض بت ہیں، اور اس نے اپنے نتنوں سے ہمارے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکے ہمیں جیتی جان کر کے اپنے جلال کے لیے رکھا. آئے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں، اپنے ہونٹوں کو کھولیں، اور بزرگ پاسٹر منظور برکت کے ساتھ مل کے ہم دعا کریں گے کہ یسوع کے نام کو جلال ملے، اور خداوند اس ہمیشہ کی زندگی کو آپ کی زندگیوں میں کثرت سے انڈے لے. خدا باپ، ہم دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر کرتے ہیں Thank you, Jesus. تیرے پاک مقدس کلام کے لیے جو تو نے اپنے بیٹوں بیٹیوں کے لیے گہرے بیت کھولے، ہاللویا. کہ کس طرح تجھے اپنا کے تجھے پہن کے ہمیشہ کی زندگی پانی ہے. تھینک یو اور تیرا ملن بار شکر، تو نے ان بچوں کو، دلوں کو، روحوں کو، جانوں کو تیار کیا، اور ہم نے آج اپنی آنکھوں سے بے شمار گواہیاں دیکھی اور سنی. ہم ان سب کے لیے برکت مانگتے ہیں. خدا باپ، خدا بیٹا، خدا پاک روح، تھینک یو جیسس. اس وقت تو اپنے دیکھنے والوں کو، تمام جو آڈینس بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے ہم سب مل کے خدا باپ ان کے دلوں، روح جانوں، ذہنوں، خیالوں، تو ان کی روشوں سے واقف ہے. یہ تیری پاک بارگاہ میں، تیری پاک ہیکل میں، تیرے پاک دربار میں، تیرے پاک چرنوں میں آئے ہیں. آج ایک ایک کو چھو لے، ایک ایک کے ذہن، ایک ایک کے خیال، ایک ایک کی سوچ کو کمپلیٹ طور پر بدلی کر دے. آج ان کی زندگیوں سے تیرا نور چمک دے. آج ان کی زندگیوں سے خدا تیری مٹھاس آئے. آج ان کی زندگیوں سے یسوع تیرے جیون جل کی ندیاں جاری اور ساری شروع ہو گئی. آج ان کی زندگیوں میں سے یسوع ایک ایک جو اس وقت بیمار ہے، یسوع نسیح میں کمل شوا. تھینک یو لارڈ، تھینک یو چیز.
तूने अपना रहम वाला हाथ, तूने अपने करम वाला हाथ, तूने अपने फजल वाला हाथ अपनी बेटियों पर बढ़ा दिया। हमारी दानी तरफ से कोई भाई बैठा हुआ है, उसकी सारी नसें पीछे बड़ी टाइट है, उसके पीछे ब्रेन के पीछे दर्द है। खुदा बाप अभी और इसी वक्त उसे छू रहा है और उसके सारे ब्रेन को बिल्कुल सारी ब्लड सर्कुलेशन नॉर्मल कर रहा है। तेरा शुक्र, तूने छू लिया, तूने रहम कर दिया, तूने करम कर दिया। तेरे मार खाने से तेरे बेटे बेटियों ने कामिल शिफा पा ली। तेरा शुक्र करता खुदा बाप। इस वक्त किसी को स्टमक की बड़ी सख्त दर्द है, थैंक यू लॉर्ड, तूने उसे छू लिया, तूने सारी स्टमक की दर्द हमेशा के लिए दूर कर दी। और किसी को अल्सर की बीमारी है, खुदा बाप तू अल्सर को हमेशा, क्योंकि तूने अपना कलाम नाज़िल फरमा के हमें शिफा दे, और तूने कहा मैं तेरी सारी बदकारी को बख्शता, मैं तुझे सारी बीमारियों से कामिल शिफा दे। तूने शिफा दी, तूने रहम कर दिया। तूने कहता तेरे नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। तेरा फजल वाला हाथ, तेरा करम वाला हाथ उसके पेट पर बढ़ गया और तेरे बेटे बेटियों ने कामिल शिफा पा लिया। हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तुझे धन धन कहते हैं। किसी को खुदा सब हेपेटाइटिस सी की बीमारी है, यीशु तेरा तूने छू लिया, तूने रहम कर दिया। ये हेपेटाइटिस बीमारी तुझे यीशु मसीह के नाम में हुक्म देता है अभी और इसी वक्त हमेशा के लिए चले जा। तेरे कलाम का वादा कि तू कलाम नाज़िल फरमा के, अगर तुम्हारे दिल के बीच में राई के दाने जितना ईमान है, इस पहाड़ को बोलोगे उठ के समुद्र में जा पड़ेगा। आज सारे हेपेटाइटिस की बीमारी, सारे कैंसर की सारी बीमारी तुझे यीशु मसीह नाम में छोड़ खुदा के बेटे को, और अभी और इसी वक्त ये कामिल चंगाई पा ले। थैंक यू फॉर योर ब्लड लॉर्ड। किसी की हड्डियों में बड़ी सख्त दर्द है, उसकी सारी हड्डियों की बसीदगी को यीशु मसीह कामिल शिफा देता है। हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरा शुक्र, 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 तेरा शुक्र। खुदा बाप तेरा शुक्र, खुदा बाप तेरे से बड़े मौजूद के लिए, तेरे बड़े रहम के लिए, तेरे बड़े कर्म के लिए, तेरे बेटे बेटियों ने तेरे मार खाने से कामिल चंगाई पा लिया। हम तेरा शुक्र करते हैं। ये सब कुछ तेरे आला बुलंद अजीम खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगा और खुदा के बेटे बेटियों का यीशु मसीह के नाम में आमीन आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपको बरकत दे। खुदावन का शुक्र अदा करते हैं कि खुदावन के खादम ने जिस ईमान से आपकी ज़िंदगियों के लिए दुआ की, मेरा ईमान है कि खुदावन ने आपकी ज़िंदगियों में कसरत से मौजूद किए, ना कि सिर्फ आपकी ज़िंदगियों में, यहाँ पे बैठे तमाम लोगों की ज़िंदगियों में भी खुदावन ने मौजूद करना शुरू कर दिए, क्योंकि ये खुदावन का काम है कि वो हमें बरकत देना चाहता है, वो हमें ज़िंदगी देना चाहता है। अगर आपकी ज़िंदगी में इस दुआ की वसीला से जो मौजूद हुए, आप अगर इसकी गवाही देना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए ये हमारे व्हाट्सएप का नंबर है। आप अपनी टेस्टिमनी को रिकॉर्ड करें और इसको अपलोड करके इस स्क्रीन पे दिए गए व्हाट्सएप के नंबर पे भेजें। और इसके साथ अगर आप चाहते हैं कि आपकी ऑनलाइन प्रेयर रिक्वेस्ट हमें मिले तो आप स्क्रीन पे दिए गए फेसबुक की आईडी है और इसके साथ हमारा ये ईमेल एड्रेस है। आप अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट हमें यहाँ पे भेज सकते हैं और यीशु के नाम को जलाल दे सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि खुदावन के बुजुर्ग खादम आपके साथ मिलकर ऑनलाइन दुआ करें तो ये स्क्रीन पे दिया गया स्काइप का आईडी है। आप स्काइप आईडी पे आएँ, ऑनलाइन पास्टर मंजूर बरकत के साथ आप दुआ करें और अपने मौजूद को पाएं और यीशु के नाम को जलाल दें। अगर आप चाहते हैं कि सारे इट्स योर टाइम के मैसेजेस, सारी एपिसोड देखना चाहते हैं तो ये स्क्रीन पे दिया गया पास्टर जी का यूट्यूब का, डेली मोशन का और विमियो का एड्रेस है। आप यहाँ पे जाएं और खुदावन के नाम को जलाल देने के लिए इट्स योर टाइम के सारे एपिसोड देख सकते हैं, जिसमें खुदावन के खादम ने आपकी ज़िंदगियों के लिए जो दुआएं की हैं आप इसे देखें, इससे बरकत हासिल करें और लोगों को बताएं कि खुदावन किस तरह आपकी ज़िंदगी में मौजूद करने की कुदरत रखता है। और इसके बावजूद हमारे पास खूबसूरत एक वेबसाइट है। अगर आप अपनी ऑनलाइन प्रेयर रिक्वेस्ट भेजना चाहते हैं तो ये स्क्रीन पे दिया गया वेबसाइट का नाम है www.powerofholyspirit.com के नाम से। आप जब यहाँ पे ऑनलाइन प्रेयर रिक्वेस्ट भेजेंगे तो वो डायरेक्टली मेरे पास और हमारे बुजुर्ग पास्टर मंजूर बरकत के पास आती है और फिर हम उसके लिए दुआ करते हैं और खुदावन उन दुआओं का जवाब देता है। और आज हमारा जाने को तो दिल नहीं करता कि हम अपने इस प्रोग्राम के एहतमाम पे पहुँचे, लेकिन वक्त हमें इजाज़त नहीं देता कि हम इसे कंटिन्यू कर सके। हम एक बार फिर मिलेंगे ठीक इसी वक्त इसी चैनल पे आपके साथ इट्स योर टाइम में। यीशु के नाम को जलाल देते हैं। आमीन।